वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से 10% सुपर टैक्स का ऐलान होते ही पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर गई। 100 इंडेक्स चंद मिनट में ही 2055 पॉइंट्स गिर गया। 40,661 पॉइंट्स पर कारोबार जारी था कि मार्केट ट्रेडिंग मुअत्तल कर दी गई। इंटरबैंक मार्केट में रुपए की बेकदरी, डॉलर ₹1.27 महंगा, 208 रुपए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानी और मेरे दोस्तों, मैं अपना फेसबुक पेज से आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ। और जैसे आप लोगों को पता है कि क्राइम मिनिस्टर ने सुपर टैक्स का ऐलान किया है, तो जो उसका असर हर आदमी पे पड़ेगा वो आप लोगों के सामने चंद दिनों में आ जाएगी। लेकिन ये 3 दफ़ा इन्होंने बजट पेश किया है और IMF को अभी तक मुतमईन भी नहीं किया और कह रहे कि ये इमरान खान की मुआहदे है, और फिर कह रहे अगर नया शर्त नहीं आए तो हमारा मुआहदा हो जाएगा। ये सरासर झूठ बोलते हैं लोग। अब अपने मुंह से इन लोगों से निकलते उस दिन से पहले ये कहते कि हमने पेट्रोल बढ़ाया, ये इमरान खान की मुआहदा था, फिर बाद में कह रहे कि पेट्रोल की रेट से IMF की कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो चोरनी से भी वो भी झूठ बोलती है। अब ये भी कह रहे कि बस हमने ये अब इसलिए में बोल दिया कि नया शर्त आयद नहीं होगा तो हमारी मुआहदा हो जाएगी। तो मतलब ये कि मैं आप लोगों को क्लियर बताता हूँ मेरे पाकिस्तान के, इमरान खान ने IMF से कोई ऐसे मुआहदा नहीं किया था कि मैं अपना आवाम को खून इस तरीके से चूसूँगा। ये इम्पोर्टेड हुकूमत और उनकी सहूलतकारों की जो कारनामे है ना, वो आप लोग देखते हैं, क्योंकि इन पर कोई भरोसा ही नहीं कर रहे। इनका सहूलतकार इनके लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब हर मुल्क, हर इदारे को पता चल चुका है कि ये सब चोर डाकू लुटेरे हैं। सहूलतकार भी इनके साथ मिल जाएंगे तो मुल्क को भी लूटेगा, और फिर भरोसा देखो चोर डाकू पर कोई इतबार नहीं करते। अब चीन से कर्ज मिला है और इतना वावेला है इन इम्पोर्टेड की जो चमची है, जो उनकी चपड़ासी है, वो ऐसे वावेला कर जैसे इन्होंने ना अपना बार प्रॉपर्टी बेच के पैसा लाया पाकिस्तान में आवाम पर खर्च कर रहे हैं, ऐसे खुश हो रहे। अब ये पैसा आपको पता है IMF से भी कर्जे मिल रहे हैं या जहाँ से भी कर्जे इसको मिल रहे हैं, ये सिर्फ इनके आयशू की जाएगी। आवाम को क्या मिलते हैं? मैं बार बार ये कहता हूँ कि IMF पे पैसा दे या कुछ भी दे, कि आवाम को उससे क्या मिलेगा? आवाम को कुछ इस चीज़ से नहीं मिलेगा। आवाज़ इसी महंगाई की चक्की में पिसेंगे और मजाक भी ये लोग ऐसे उड़ाएगा जैसे आज ये कोकोमो का जो वज़ीरी ख़जाना है, इसका अपना जो कोकोमो बिस्किट का जो कंपनी है, ये उसको चलाने में माहिर है, लेकिन अब बदनसीबी से उसको ये मुल्क का भी वज़ीर ख़जाना बना दिया। तो ये हमारा कौम के कितना मजाक उड़ाते कि हमने पेट्रोल भी महंगा किया, कोई लोग नहीं निकले थे, इतने सारे लोग निकले थे, लेकिन आप लोगों को नज़र इसलिए नहीं आ रहे कि अब आप आंखें बंद है और ये हंसते मजाक करते बेबस पाकिस्तानी कौम का मजाक उड़ा रहे। लेकिन इस कौम में मैं क्या बोलूँ अभी आगे, मेरा अपना भी ऐसे गुस्सा ऐसे जज्बात है कि मेरे मुँह से कुछ निकल जाएगा, फिर सारे लोग मुझे गाली देगा। मैं अपनी कौम के लिए ये जज्बात, ये मैं अपने कौम के लिए लिखता हूँ। मैं अपना कौम, मुझे दुख होते हैं कि हमारे कौम की किस तरीके से मजाक उड़ाते ये लोग, कि कौम तो निकली थी, लेकिन अफसोस की बात यह कि न्यूट्रल आपके साथ है और आपको इस वक्त बिठाया भी तो न्यूट्रल ने। कौम के ऊपर किस तरीके से तशद्दुद किया था, कैसे शेयरिंग किया था, कैसे अंसू गैस इस्तेमाल किया था, अंसू गैस का शेयरिंग हो रहा था। ज़ालिमों, फिरौन की दौर में भी ऐसे जुल्म नहीं हुआ जैसे आप लोगों ने किया था, और फिर भी कह रहे कि कौम नहीं निकली थी। कौम तो रोज़ अव्वल से आप लोगों के खिलाफ है, लेकिन अफसोस की बात है कि सहूलतकार आपका साथ है, और जिन्होंने इम्पोर्ट होके यहाँ सहूलत पर हम गए वो आपके साथ है। वो कौम को बेड़ा गर्क हो जाए, उसको कौम से क्या ताल्लुक़ है? और कर्ज़ों पे आप लोग इतना खुशी मना रहे हो जैसे आप लोग जो ना अपना प्रॉपर्टी बेच के पाकिस्तान लेके आते हो और ये कर्ज़े लेके अपने आयशू पे खर्च करेंगे। आप लोग ने सब इसका बयान सुना होगा, लेकिन छोटे से क्लिप पे ये देख ले कि जैसे क्राइम मिनिस्टर ने सुपर टैक्स लगाया तो उसके साथ स्टॉक एक्सचेंज मार्केट किस तरीके से क्रश हो गया। और वो जो पहले दिन से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आया था कि स्टॉक एक्सचेंज हमारा ऊपर चले गया, ये वो किधर है? वो कौन था? वो कौन तो अभी नज़र ही नहीं आ रहे। वो क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे? आओ ना अभी करो, मुल्क का क्या असर हो रहे। और फिर ये झूठ बोलते हैं, ये बेगैरत कौम को किस तरीके से लोग बेवकूफ़ बना रहे। क्या ये समझते हैं कि सब पटवारी है, ये बिरयानी की प्लेट पे ईमान बेचने वाला लोग है? भाई पाकिस्तानी कौम में अभी शऊर आ चुका है, समझे कि मुल्क डिफॉल्ट हो रहा था, हमने बचाया। ये कैसे? मुल्क तो सही सलामत था और मुल्क तो तरक्की कर रहा था। दुनिया ने बताया कि मुल्क पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, और आपके दौर में जो जारी हुए दस्तावेज़ात है उसके मुताबिक भी हमारे पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, और आप कह रहे कि हमने मुल्क डिफॉल्ट से बचाया है। बेगैरत तो झूठ बोलते, झूठ पे झूठ बोलते, शर्म नहीं आती तुम लोगों को? हम कौम को आप बेवकूफ़ समझते, ये कोकोमो वाला झूठा आदमी, तुम क्या समझते हो अपना आपको कि कौम नहीं समझते? मुल्क तरक्की कर रहा था, हमको पता था कि हम महंगाई था, सब कुछ था, लेकिन इतना नहीं था, इसी हिसाब से नहीं था। और फिर दूसरा ख्वाजा कह रहे कि हमें
IMF کے آگے بیچ دیا. تو بغیرت IMF کے آگے کیوں جا رہے ہیں؟ ابھی نہیں جاؤ نا IMF سے, نکل جاؤ IMF سے. اب تو حکومت آپ کی ہے. جو یہ لوگ بولتے تھے اپوزیشن میں تھے, وہ تھوکی ہوئی ابھی چھاٹتے خود یہ بغیرت, اور کہہ رہے کہ عمران خان IMF کو یہ کر دیا, IMF کو وہ کر دیا. اب وہ سب وہ کام خود کر رہے ہیں, اور ان سے ڈبل کی شرائط پہ وہ کام کر رہے ہیں یہ لوگ, یہ بغیرت بے شرم. لیکن انہوں میں شرم نہیں ہے. لیکن کس طریقے سے سپر ٹیکس لگا رہے, ٹیکسوں پہ ٹیکس لگا رہے, اور کہہ رہے ہم نے جو نا امیر آدمی پہ یہ لگا دیا, اور وزیر اعظم کی بیٹوں کی کمپنیوں پہ لگایا, وہ تو چوری کرے گا ٹیکس, اس کا باپوں نے ٹیکس نہیں دیا تو وہ کیا دے گا؟ یہ تو سب چور لٹیرے ڈاکو ہے. اور جو آپ ٹیکس لگا رہے, جن چیزوں پہ آپ ٹیکس لگا رہے, کیا اس کے عوام پہ اثر نہیں پڑے گا؟ بالکل عوام پہ اثر پڑے گا. قوم کو بیوقوف نہ سمجھے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ جیسے آپ ٹھیک کہہ رہے ہو کہ ہم نے پیٹرول بڑھایا, یہ کیا ہوگا, عوام نکلا تھا. لیکن میں پھر بھی کہہ رہا ہوں عوام کو کہ عوام ہوش کا ناخن لے. یہ امپورٹڈ حکومت ہماری مذاق اڑا رہے, اور ملک کو خود دیوالیہ کرنے کے قریب لے کے جا رہے, اور کہہ رہے کہ ہم نے بچایا, ہم نے یہ کیا, ہم نے کچھ نہیں کیا. آپ لوگ آئے تو آپ لوگ نے کون سے تیر مارا ہے؟ بتاؤ نا, کون سی تیر مارا ہے؟ آپ لوگوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. صرف قرض پہ انحصار ہے کہ وہ قرض دے گا, یہ قرض دے گا, وہ قرض دے گا, یہ چیز. اور کیا کر رہا ہے؟ اور اپنا چوریا اور یہ جو کیسز تھا اس کو ختم کرنے میں آپ لوگوں نے کردار ادا کہ آپ کو بالکل کلیئر کر دیا. بس اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کون سے کام کیا؟ کچھ کام نہیں کیا آپ لوگوں نے. عوام کے لیے تو کچھ نہیں کیا. مہنگائی کے علاوہ اور کون سے کام کیا ہے؟ پھر میرے پاکستانیوں, میرے نظر سے کافی دنوں سے میں نے ایک ویڈیو دیکھا ہے, اور وہ قومی اسمبلی کا ممبر ہے میں نے علی وزیر صاحب. تو وہ ویڈیو میں نے بہت دنوں سے میں دیکھتا ہوں, لیکن اس کا جو حالات ہے نا, مجھے بڑا افسوس ہو. یقین کر, ابھی صوری دیر پہلے میں نے وہ ویڈیو پھر دیکھا, ایک پیج پہ وہ کسی نے شیئر کیا, تو میں نے وہ ویڈیو پھر دیکھا. تو میں صرف اور صرف اپنی عدالتوں سے اور اپنے آرمی چیف سے میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ علی وزیر, میرا کوئی علی وزیر سے کوئی تعلق تو نہیں ہے, نہ میں PTM والا ہوں, نہ میں کچھ. میں پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہوں اور پاکستان کا شہری ہوں. لیکن مسلمانان اور جس پاکستانیوں کے ساتھ جو ظلم ہوگا وہ ہم سے برداشت نہیں ہوگا. ہم آواز اس لیے اٹھائیں گے کہ یہ لوگ کل باغی ہو جائیں گے. تو ہم اس لیے بولتے کہ اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے کسی کے ساتھ بھی. اگر علی وزیر کو اس طریقے سے رکھا ہے جیل میں کہ اس نے فوج کے خلاف بات کیا اور فوج کے خلاف بولا, تو ہم نے اس وقت بھی ان کا مخالفت کیا تھا, اور ہم نے کہا تھا کہ ایسے نہیں کرنا چاہیے, فوج کے خلاف نہیں بولنا چاہیے. فوج ہمارا فوج ہے, فوج ہمارا فخر ہے. لیکن اس فوج کے خلاف دانیال عزیز نے بھی بولا ہے, کیا کیا الفاظ استعمال کیے, مریم نواز نے کیا کیا الفاظ استعمال کیا ہے, نواز شریف نے کیا کیا الفاظ استعمال کیا ہے, میں آپ کو جاوید لطیف نے کیا کیا الفاظ استعمال کیے, ایاز صادق نے کیا کیا الفاظ استعمال کیے, خواجہ آصف نے کیا کیا الفاظ استعمال کیے. میں صرف آپ لوگوں کو یہ اتنا سارا نام گنتا ہوں, ویڈیو میں بہت سارے آگے چلے جائے گی. زرداری نے کیا الفاظ نہیں استعمال کیے. لیکن صرف اور صرف اگر علی وزیر کو, ایک MNA کو, ایک علاقے کا منتخب نمائندے کو آپ اس طریقے سے یعنی کیسز میں پھنساؤ اور اس کو بٹھاؤ جیل میں, اور پھر جب اسپتال جا رہے وہ وہاں پہ بیچارہ فریاد کر رہے کہ مجھے جیل منتقل کر دو, میرے اوپر 2 اٹیک ہوئے, مجھے یہاں جان کا خطرہ ہے, مجھے جیل منتقل کرو. بڑے افسوس ہوا مجھے پاکستانیوں اس بات پہ. تو میں اپنے عدالت سے اور آرمی چیف سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ بڑی فن کا مظاہرہ کرو, معاف کر دو ابھی ایسے لوگوں کو, اور راضی کرو ایسے لوگوں کو, ان کی جو مسائل ہے اس کو حل کرو, بجائے کہ وہ باغی ہو جائے. اس سے پہلا ان کو حل کرو, اس کے مسائل کو حل کرو. جیلوں میں ڈالنے سے کیا ہو جائے گا؟ وہ لوگ مزید اس کا نفرت پیدا ہوگا, اپنے اداروں سے, اپنے اداروں کے سربراہان سے نفرت پیدا ہوگا. ان چیزوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے PDM سے, یہ جو PTM ہے. لیکن یہ کہ علی وزیر کا جو میں نے حالات دیکھا نا, مجھے افسوس ہوا, اور میں نے بولا میں بالکل اپنی ویڈیو میں اس کے لیے آواز اٹھاؤں گا کہ ظلم ہو رہا ہے اس کے ساتھ. پروٹیکشن آرڈر اس کا جاری ہوتے, اس کو جیل سے اسپتال منتقل کر لیتے, اور پھر اسپتال میں ڈاکو, پھر وہاں سے فریاد کرتے مجھے جیل منتقل کرو. کیوں بھائی ایسے کیوں کرتے ہو؟ پروٹیکشن آرڈر پہ سندھ کا تو ایک ڈاکو جو صوبائی اسمبلی کا
स्पीकर है, उसको गवर्नर भी बना दिया। क्या उसके लिए कानून नहीं है? सिर्फ एक अली वजीर के लिए, सिर्फ एक अली वजीर को क्यों? उसने जो भी कहा गलत कहा, लेकिन उसका दिल भी दुखा था। दहशतगर्दी के जंग में उसकी फैमिली पे फैमिली जाने दिया, कुर्बानियां दी उसने, उसका भी तो दिल दर्द कर रहे, दुख कर रहे। अगर कुछ बोला होगा उसने तो आप लोगों को चाहिए कि अभी उस चीज़ को भूल जाओ और अपने अना को छोड़ो। जो भी हमारे मुल्क के अंदर नाराज़ लोग हैं, जो दुखी भी लोग हैं, उनको राज़ी करो। जिस तरीके से इस इम्पोर्टेड हुकूमत में बैठे हुए चोर डाकू लुटेरों को और मुल्क दुश्मनों को, जो मुल्क के दुश्मनों से मुलाकातें करने वाले लोगों को सलूट मारते हो आप लोग अभी, और उनके आगे कुर्सी पे बैठे होते हो, उनके साथ मीटिंगें कर रहे हो, यारी की गिंगवारों की जो सामने बैठे होते मीटिंगें कर रहे हो, तो अली वजीर को भी माफ़ करो ना। अली वजीर ने किसी को कत्ल तो नहीं किया, सिर्फ गुस्से में जज्बात में उसने कुछ अल्फाज इस्तेमाल किया होगा, लेकिन इतना मुल्क का तो वो मुल्क का मुखालिफ तो नहीं है ना। मुल्क का मुखालिफ एजेंडा तो उसके पास नहीं है। ऐसे नहीं करो, मैं बार बार कह रही हूँ, ऐसे नहीं करो। उसको, उस पर जो भी केसेस है, अगर उसको ज़मानत मिलती है तो उसको ज़मानत देना चाहिए। और वो MNA कौमी असम्बली का मेंबर है, उसका हक है कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो, उसको असम्बली में पहुंचाना चाहिए, बजाय कि उसको अस्पताल से फिर वो फरियाद करे जेल में, और जेल में रखा करो। ऐसे नहीं करना चाहिए। किसी भी इदारे को अपना हक से आगे नहीं बढ़ना चाहिए और आवाम को दबाने की कोशिश नहीं करना चाहिए, क्योंकि फिर आवाम के दिलों में नफ़रत पैदा हो जाती है उस इदारे के लिए। तो उस इदारे में ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दिए, अपने जानों की कुर्बानियाँ दिए। तो अगर एक दो बंदों की वजह से उस सारे इदारों को लोगों को नफ़रत पैदा होती है तो ये अच्छी बात नहीं है। और मेरे वीडियो का ये मकसद नहीं है कि मैं किसी को टारगेट करते, लेकिन मैं मुतालिबा करता हूँ आर्मी चीफ से और चीफ जस्टिस से कि जो भी केसेस हैं अली वज़ीर पे, अगर उसको ज़मानत, कोई मुल्क का गदार तो नहीं है ना, किसी दुश्मन के साथ तो नहीं मिला होगा ना कि गदारी किया होगा, अल्फाज इस्तेमाल किया होगा, तो उस पर तो माफ़ी भी हो सकती है। और बड़े दिल का मुजाहिरा करके जितने सारा चोर लुटेरों को माफ़ किया है, डाकू को, और जो जलसों में क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल कर उनको माफ़ किया, तो अली वज़ीर को भी माफ़ करो और रिहा करो अली वज़ीर को, कि कम से कम जो उनके कारकुनों को, या जो भी उनकी कारकुन है, उनका गुस्सा है तो वो दब जाएगा और सोचेगा कि ठीक है, हमें भी इंसाफ मिल गया। उसका तस्वीर आप लोग देखेगा तो आप लोग कहेगा कि ये जुल्म है। बिल्कुल दुनिया भी कहते, और फिर पाकिस्तान के अंदर से भी आवाज़ उठेंगे, लेकिन बिखा मीडिया है ना, उनके लिए कोई सोशल मीडिया पे आवाज़ उठाते, ना हमारी जो मीडिया है उन पर कोई आवाज़ उठाते। कम से कम इतना तो गैरत का मुजाहिरा करें कि इनकी जो केसेस है, बोलो इन पर ये केस है, और अगर इसका प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो तो उनको लाना चाहिए असम्बली में। मुझे बताओ कि कौन ऐसे बंदा अली वज़ीर के अलावा या रिगिंग वॉर के लोगों को, बड़े बड़े जो डाकू थे, बड़े बड़े जो कातिल थे, और जो अभी इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत में बड़े बड़े उहदों पे वज़ीर बने, ये सब करप्शन के केसेस में, कत्ल के केसेस में, और हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो बकवासात कर रहे थे उस केसेस में, सब बरी हो के बाइज़्ज़त की हुकूमत में कुर्सियों में बैठे हैं और सलूट मारते हम लोग उसको। क्यों ऐसे क्यों करते? फिर सबके साथ बराबर चलो, या तो ऐसे कवानीन बनाओ कि अगर फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई अल्फाज भी इस्तेमाल करे, और ऐसे अल्फाज जो फ़ौज की बदनामी हो उससे, तो उम्र भर के लिए उसको जेल में डालो। ऐसे कानून सब पाकिस्तानियों पे लागू होना चाहिए। अगर ऐसे सब पाकिस्तानियों पे नहीं है, सिर्फ उस पे है कि जो उसके पीछे आगे पीछे कोई ऐसे नहीं हो कि ताकतवर हो, उस पे हो, और जो ताकतवर है उसको आप सलूट मारते हो, उसको वापस लेके आते असम्बलियों में बैठाते हो, तो ये तो गलत बात है, ये अच्छी बात नहीं है। ये सारी कौम देखते इस बात को। फिर सोशल मीडिया है लोगों के पास, हर बंदा अपना फरियाद इस चीज़ से कर रहे, किसी का आगे पहुंच जाते, किसी का फरियाद आगे नहीं पहुंचते। अगर मीडिया किसी का आवाज़ नहीं उठाए तो अपना मोबाइल उठा के उससे अपना आवाज़ आगे पहुंचाने की कोशिश कर रहा है।
لیکن میرا تحریک انصاف کی حکومت سے بھی یہ گلہ ہے کہ 3.5 سال جو ہوا، یہ علی وزیر میرا خیال میں کوئی 1.5 سال سے جیل میں، تو انہوں نے بھی اس کے لیے کچھ نہیں کیا. کم از کم کوئی ایسی سہولت تو فراہم کر لے دیتا کہ ٹھیک ہے جو قوانین ہے اس کے مطابق، قومی اسمبلی کا ممبر ہے، اس کے قوانین کے مطابق ہم اس کو جو سہولت ہے وہ فراہم کریں گے. لیکن کہاں سے اٹھا کے کہاں سے لایا، کہاں سے مقدمہ درج ہوا اور سندھ میں اب قید ہے. ایسے نہیں کرنا چاہیے، میں بار بار بولوں ایسے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں پھر اس لیے دکھ ہو رہے، اس لیے ہمیں افسوس ہو رہے کہ ہم جو آج کی فوٹیج ہم دیکھتے، جن لوگوں کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہونا چاہیے تھی ان کو کرسیوں پر بٹھایا، اور جن کی زبان کس طریقے سے یہ لوگ استعمال کر رہے تھے جلسوں میں، اس میں، اور اس کا دفاع ہم کرتے تھے. 3.5 سال ہماری ماؤں بہنوں کو گالی پڑتی تھی کہ جب ہم باجوہ صاحب کے دفاع کرتے تھے، ہم DGI SPR کے دفاع کرتے تھے، ہم اپنی فوج کے دفاع کرتے، اپنے اداروں کے دفاع کرتے، تو ہمیں گالی دے دیتا، ہماری ماؤں بہنوں کو گالی دے دیتا. لیکن آج جب ان کو آپ اپنے سامنے بٹھاتے آپ لوگوں کو، اور وہ آپ ان کو بریفنگ ہی دیتے ہو، تو ان چیز سے کیا میسج جا رہا ہے عوام میں؟ عوام کیا سوچے گا کہ ہم کو بڑے ڈاکو ہم بنے، اس کے بعد ہمیں پھر اقتدار میں آنے دے گا، یا ہم قانون کے مطابق چلے ہم جائیں گے اس ایوانوں میں؟ اس طریقے سے تو اس وقت امپورٹڈ حکومت کی جو ظلم زیادتی ہے وہ جاری ہے، اور کس طریقے سے مہنگائی کا ایک لہر ہے وہ بھی شروع ہے، اور عوام پر جتنا ٹیکسز کا بوجھ ہے وہ ڈالا جا رہا ہے، اور اپنا عیشیہ کرتا ہے، کوئی عوام کا فکر نہیں ہے، ہنسے مذاق مستیوں میں، اور کوئی فکر نہیں ہے. لیکن پاکستانی قوم سے میں پھر کہتا ہوں کہ ایک دن ہم کو اٹھنا ہوگا، اور ضرور ایسے کہ ہم جب واپس پھر اپنا گھروں میں آئیں گے تو کم سے کم ہم کوئی تبدیلی لائیں گے، تب واپس ہم آئیں گے. ورنہ ایسے 1-2 گھنٹے پہ جو نا یہ بڑی مشکل اس لیے ہے کہ ظلم برداشت کریں گے. ہم جب ظلم برداشت کریں، ہم ظلم کا مقابلہ کریں گے تو ظالم کو ہم گرائیں گے.